अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबको अब तक तो मालूम हो चुका होगा कि साबिक सदर जनरल रेड परवेज़ मुशर्रफ साहब अब हमारे दरमियान नहीं रहे। वो अब खालिक हकीकी से जाम मिले हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो पाकिस्तान के सदर भी रहे हैं और चीफ ऑफ स्टाफ भी रहे हैं। तो इस हैसियत से उनके काफ़ी सारे जो इम्पैक्ट है वो भी पाकिस्तान पर है। उनमें कुछ नेगेटिव भी है, कुछ पॉजिटिव भी है, और उनकी ज़बान हयात पे भी हम एक नज़र डालेंगे। तो सबसे पहले तो है कि वो 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। उनकी फैमिली मुहाजिर थी, उसके फादर एक सिविल सर्वेंट थे। तो अगस्त 1947 को माइग्रेशन करके वो कराची आए, फिर उधर ही सेटल हुए। उसके बाद फिर उसके फादर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में जॉब करते रहे। तो वो टर्की गए, कुछ अर्सा उन्होंने अपनी ज़िंदगी टर्की में भी गुजारा। फिर उसके बाद पाकिस्तान वापस आए और 1961 में उन्होंने आर्मी ज्वाइन की। 1964 में पास आउट हुए और 65 और 71 की जंग में भी उन्होंने शिरकत की। और जबकि 1999 की कारगिल वॉर में उन्होंने एज चीफ आर्मी स्टाफ शमूलियत इख्तियार की थी। तो ये उनकी ज़िंदगी के कुछ मेन फैक्ट्स है जो हमारे सामने हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी है वो भी अब हमने देखनी है। सबसे पहले उनकी पर्सनल लाइफ पे देखते हैं। तो उनकी जो वालदा साहब है वो भी उस ज़माने में काफ़ी पढ़ी लिखी खातून थी, वो भी गवर्नमेंट जॉब करती थी। उनके वालिद साहब जो है वो सिविल सर्वेंट थे। उनका एक भाई है वो भी ब्यूरोक्रेट था, जबकि उनके दो बच्चे हैं, बेटा बिलाल और बेटी का नाम मेरे भी जहन से निकला हुआ है। और वाइफ जो है वो, बल्कि बेटी का नाम आयला मुशर्रफ है जबकि वाइफ का नाम साहिबा मुशर्रफ है। तो जो इसके वालिद साहब थे सैयद मुशर्रफुद्दीन थे, जनरल परवेज़ मुशर्रफ के। तो अभी जो है उन्होंने मतलब जो है काफ़ी पाकिस्तान के लिए खिदमात भी अंजाम दी। नो डाउट उनसे गलतियाँ भी बहुत सारी हुई हैं, लेकिन ऑन दी और उन्होंने बहुत अच्छा ही सोचा था अपनी कैपेसिटी में पाकिस्तान के लिए। ठीक है, उन्होंने 1961 में आर्मी ज्वाइन की, जबकि वो चीफ आर्मी स्टाफ 7 अक्टूबर 1998 को बने। ठीक 37 साल बाद अपनी सर्विस के, यानी कि 37 साल उन्होंने मेहनत की, जिसमें ब्रिगेडियर भी रहे, डिफरेंट ओहदों पे रहे, फिर मेजर जनरल बने, फिर लेफ्टिनेंट जनरल बने, फिर पहले ये भी जनरल ज़ियाउल के मिलिट्री सेक्रेटरी अपॉइंट हुए थे, लेकिन एट द एंड टाइम इनकी जगह किसी और ब्रिगेडियर को अपॉइंट कर दिया गया। तो ये उनके साथ भी शहीद होने से बच गए। तो अपने सफ़ानयात में जो उन्होंने लिखा है कि वो तकरीबन कई दफ़ा मौत के मुंह से होते होते बचे, लेकिन इस बार तो बस अल्लाह ताला को यही मंजूर था कि बस अब नहीं बच सकते। तो लेकिन इस बार ही अल्लाह ताला ने इनको अपने पास जो है वो आना लिखा हुआ था, तो इस बार ही नहीं बच सके और अमेरिकन हॉस्पिटल दुबई में 5 फरवरी को खालिक हकीकी से जा मिले। तो उनकी ज़िंदगी के कुछ एस्पेक्ट्स हम जो है उन पर नज़र दौड़ाते हैं। तो जैसा कि आपको मालूम है कि ये 1985 में ब्रिगेडियर रह चुके हैं। उसके बाद फिर मिलिट्री सेक्रेटरी भी अपॉइंट हुए थे, लेकिन इन द एंड टाइम इनकी अपॉइंटमेंट जो है वो कैंसिल कर दी गई थी। उसके बाद 1992 में फिर ये मेजर जनरल बने, तो DGMO भी रह चुके जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब। उसके बाद फिर 1995 में जब लेफ्टिनेंट जनरल बने, बाद में कोर कमांडर मंगला गैरिजन में भी ये ड्यूटी देते रहे। उसके बाद 1998 में 7 अक्टूबर को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने जनरल जहांगीर करामत के रेजिग्नेशन के बाद, जो कि उस टाइम के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने उनसे फोर्सफुली जो रेजिग्नेशन डिमांड किया था। तो उनको जो इन्फॉर्मेशन है वो ब्रिगेडियर उस टाइम जो है वो एजाज शाह साहब ने कहा था कि आप बस फ़ौरन आ जाए। वज़ीर आज़म साहब ने आपको याद किया, तो उन्होंने यही सवाल पूछा कि आइदर विद यूनिफॉर्म और विदाउट यूनिफॉर्म। तो उन्होंने कहा विद इन यूनिफॉर्म यू शुड अपीयर इन फ्रंट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर विदाउट इन्फॉर्मिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑफ दैट टाइम। तो ये सारी बात है जो उनकी ज़बान से भी साबित होती है। उन पे जो अब अटैक्स है उनके बारे में क्या, दिसंबर जो है 2003 उसमें उनके पास 3 अटैक्स हुए थे। एक तो झंडा चीची पुल पर हुआ था 14 दिसंबर को, लेकिन वो तब बच गए थे। जबकि जो अगला अटैक हुआ था वो 25 दिसंबर 2003 में होता, जिनमें 3 खुदकुश बमबार उन पे अटैक करने के लिए थे, उनकी गाड़ी से टकराने के लिए। 2 तो उनके करीब ही पहुंच गए, लेकिन उनके मोटर कैट की गाड़ियां उड़ा दी गई, लेकिन उसके बाद भी जनरल परवेज़ मुशर्रफ महफूज रहे। तो तीसरी गाड़ी का ये कहा जाता है कि वो जो है मतलब इंजन स्टार्ट ना कर सके, किसी और वजह से वो अपना जो टारगेट है वो एम नहीं कर सका, तो वो फिर फरार हो गया था। बाद में फिर ये सारे पकड़े भी गए, उसमें फौज के भी अंदर के लोग भी इन्वॉल्व थे, जब बाद में इंटेलिजेंस रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन की गई। तो ये सारा है। तो 1999 12 अक्टूबर का वो दिन आता है जब ये पाकिस्तान के हर सार सफ़ेद के मालिक बन जाते हैं एक मिलिट्री कू के ज़रिए, जो कि
کہ جب وہ سری لنکا سے واپس آ رہے ہوتے ہیں تو اس دوران جب ان کو اترنے کی اجازت نہیں دی جاتی، لیکن اینی ہاؤ جیسے ان کا پلان ہوتا ہے، جیسے اب ایکسپوز کیا گیا ہے کہ اس ٹائم کے جو کچھ آفیسرز ہیں جن میں جنرل محمود، جنرل شاہد عزیز، جنرل عزیز اور کور کمانڈر کراچی، جو انہوں نے مل کے پلاننگ کی ہوتی ہے ٹو دیٹ کو کی، کہ ان دا کیس اگر پرویز مشرف صاحب کو ان کے پوسٹ سے ڈسمس کیا جاتا ہے تو پھر یہ پاسبل ایکشنز ہم لے سکتے ہیں۔ تو اس دوران انہوں نے سارا پلان کیا، تو جو کہ ایگزیکیوٹ بھی ہو گیا، جس میں جنرل مظفر عثمانی صاحب جو اس ٹائم کور کمانڈر کراچی ہے ان کا اہم کردار ہے۔ تو انہیں یوں کنفرم ہوا کہ جنرل افتخار صاحب جو اس ٹائم میجر جنرل تھے، جو جی او سی ملیر تھے، ملیر کینٹ، انہوں سے مشرف صاحب نے ایک سوال پوچھا کہ میرے تو کتوں کا نام کیا، جیسے انہوں نے کہا ڈاٹ اور بڑی۔ اس کے بعد وہ پھر اترے، اس کے بعد پھر انہوں نے جیسے ہی مارشل لا نافذ کے، پھر انہوں نے چیف فارم اسٹاف چیف ایگزیکٹو پاکستان کا بھی اوتھ لیا، اور اس کے بعد پھر کیس چلتا رہا۔ پھر نواز شریف کو دسمبر 2000 کو 7 دسمبر کو پاکستان سے جلا وطن کر دے گا 10 سال کے لیے۔ اس کے بعد پھر جون 2001 میں صدر رفیق طارق صاحب کو بھی انہوں نے ان کے آفس سے ریموو کر کے پھر پریزیڈنٹ کا عہدہ بھی خود سنبھال لیا۔ اس دوران پھر ایک انسیڈنٹ ہو جاتا ہے 9/11 کے انسیڈنٹ کے بعد پھر پاکستان کی پورا ایک جو ہے نقشہ ہی بدل جاتا ہے، جب امریکنز جو ہے افغانستان پر آتے ہیں، پھر اٹیک کرتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہوتا ہے کہ افغانستان سے بھی کافی ٹیررسٹ ہماری طرف آ جاتے ہیں، تو جس میں کولن پال ایز پر پرویز مشرف کوٹیشن ان ہز بک کہ کولن پال called him by 12th of September and clearly said to him either with us or against us, there is no grey area, while Richard Armitage threatened General Mahmood that he should be ready to be popped back into the Stone Ages if they are not ready to cooperate with the US and the Alliance forces۔ تو اس ٹائم کے یہ حالات ہے جو کہ پریشرائز تھا، جس کی وجہ سے ہمیں ان کا ساتھ دینا پڑا، جو پرویز مشرف اپنی کتاب میں لکھتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ 2002 میں اگر دیکھا جائے تو گوادر پورٹ کا سب سے پہلے افتتاح بھی جنرل پرویز مشرف نے کیا تھا۔ اس سے پہلے گوادر پورٹ کبھی بھی افتتاح نہیں کیا گیا، جب چائنیز کے ساتھ جب ڈیلیگیٹس کے ساتھ انہوں نے کیا تھا۔ تو سیم اس دیکھے تو اس دور میں یہ بھی دیکھے ٹیلی کام کو بھی بہت بوم آیا تھا، مطلب ایک کینڈیڈیٹ ہوتا تھا جب فریش انجینئرز ہوتے تھے اور آگے پیچھے 5 نوکریاں ہوتی تھی، اتنا مطلب بوم آیا تھا کہ لوگ دھڑا دھڑ وہ بھرتی کیے جا رہے تھے۔ یہ بھی مطلب کہ کچھ پازیٹیو امپیکٹس، اکانومی بہت اچھی تھی، ہماری جی ڈی پی 7% تک بھی جا چکی ہے پرویز مشرف کے دور میں، اور اس کے علاوہ ہماری کرنسی بہت سٹیبل تھی ان کے دور میں، اور بھی بہت سارے پازیٹیو امپیکٹس ہیں جن کو ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ 2005-06 تک تو بہت اچھا جا رہا تھا، لیکن آفٹر 2007 مارچ 2007 جب انہوں نے کا چیف جسٹس سے ایشو ہوا، پھر اس کے بعد ان کا زوال شروع ہوا جب لائرس کی کمیونٹی ان کے اگینسٹ ہوئی۔ پھر اس کے بعد 3 نومبر کو ان کو دوبارہ ایمرجنسی لگانی پڑ گئی، اور ان دا اینڈ پھر 29 نومبر 2007 کو ان کو آرمی چیف کے عہدے سے ریٹائر ہونا پڑا، اور فیبرری 2008 کو پھر ان کو الیکشن کروانے پڑے، اور ان دا اینڈ 18 اگست 2008 کو انہوں نے ریزائن کر دیا فرام دا پوسٹ آف پریزیڈنٹ آف پاکستان بائی سیئنگ پاکستان کا اللہ حافظ۔ تو یہ ہوا۔ پھر اس کے بعد دوبارہ پھر وہ آتے 2013 مئی کے دنوں میں پاکستان نے اپنی ایک پارٹی بنا کے الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کریں، لیکن اس ٹائم کی حکومت اور چیف جسٹس جو ہے وہ اس پہ کیسز بناتے ہیں اور وہ کیسز کو فیس کرتے رہتے ہیں۔ پھر 2016 میں ان کو پاکستان سے ایکزٹ روٹ مل جاتا ہے میڈیکل ٹریٹمنٹ کے تھرو، پھر جاتے ہیں، پھر اس کے بعد علاج کے، پھر اس کے بعد دوبارہ پھر آتے ہی نہیں ہے، پھر اس کے بعد ان دا اینڈ پھر وہ ان کافی نہیں وہ پاکستان میں آتے۔ تو یہ ان کی ہے، تو ڈفرینٹ ان کے واقعات رہے، جس سے لال مسجد کا بھی رہا ہے جس میں ڈیفینڈ کرنا چاہے تو ڈیفینڈ کی بھی ہے، لیکن یہ ہے کہ بچے بھی تھے، لیکن یہ ہے کہ ٹیررسٹ بھی بہت سارے تھے، جب انہوں نے مذاکرات کی کوشش کی، سب کچھ کیا، جب نہیں مانے ان دا اینڈ جب وہ مسلسل اٹیکس کرتے رہے تو اس پہ پھر یہ سب ہونا ہی تھا۔ اینی میں پھر اب یہی ہو سکتا ہے، بس یہ کہ اب جو بھی اب وہ اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے اعمال لے کے چلے گئے، اب آگے کا فیصلہ تو اللہ تعالیٰ نے ہی کرنا ہے کہ ان کا کیا کرنا ہے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت ہے، اللہ آپ سب کو حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔